बुर्ज जदी वालों अस्सलामु अलैकुम। आज कैप्रिकॉर्नियंस के लिए एक ऐसी बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं जो न सिर्फ आपका हफ्ता बल्कि आपका पूरा आने वाला सीजन बदल सकती है। अगर आपने इस वक्त की अहमियत को समझ लिया तो यकीन जानिए आप अपनी छुपी हुई सलाहियतों को ऐसे तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे जो आपको गैर मामूली नताइज देगा। अगर आप इन लोगों में से हैं जो वक्त के सलूक को समझने की कोशिश करते हैं, यानी बिहेवियर ऑफ टाइम, तो ये हफ्ता और ये वीडियो आपके लिए एक कीमती तोहफा साबित हो सकती है। क्योंकि वक्त जब बदलता है तो इसके साथ कायनात की सिमत, तवानाइयों का बहाव और इंसान की किस्मत भी बदलती है। निज़ाम शमसी में कई मस्बत हरकात और फल्कियाती वाक़यात होते हैं, मगर इन सब में जो सबसे ज़्यादा ताकतवर और असर अंगेज़ वक्त होता है वो लम्हा है जब सूरज आपके 8वें ज़ाविये में दाखिल होता है। और यही वो शानदार खबर है, 22 जुलाई को सूरज बुर्ज सरतान से निकलकर आपके 8वें घर में कदम रखेगा। 8वां ज़ाविया वो है जो तब्दीली, गहराई, रूहानियत, विरासत, नफ्सियाती ताकत और नए बाब के आगाज़ से जुड़ा होता है। जब सूरज यहाँ आता है तो ये गोया एक दरवाज़ा खोल देता है जिसके दूसरी तरफ आपकी ज़िंदगी में नई गहराइयाँ, पोशीदा राज और रूहानी बसीरत मुंतज़िर होती है। इस वक्त आप अपनी ज़िंदगी में जिन मामलात को लेकर उलझन का शिकार थे, मसलन माली परेशानियां, ख़ानदानी विरासत, मैरिज या इंटीमेसी से जुड़े मसाइल या कोई रूहानी सवाल, इन सब का हल आपको मिल सकता है। मगर याद रखिए, ये हल सतही तौर पर नहीं बल्कि गहराई में जाकर हासिल होगा। ये हफ्ता आपके लिए एक अंदर की दुनिया को दरियाफ्त करने का वक्त है। सूरज की मौजूदगी आपको दावत देती है कि आप अपनी अंदरूनी रोशनी को पहचानिए। इन मौज़ूआत पर गौर कीजिए जो आम दिनों में नज़रअंदाज हो जाते हैं, जैसे कि आपका वजदान, आपका खौफ, आपकी ख्वाहिशें और वो ताल्लुकात जिन्हें या तो आप छुपा चुके हैं या भूल चुके हैं। ये वक्त आपकी रूहानी तरक्की का आगाज़ भी हो सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप मुराक़बा, दुआ, ज़िक्र या थेरेपी जैसे ज़राए से फ़ायदा लेना चाहते हैं। ये हफ्ता इस चीज़ के लिए मिसाली है कि आप अपने अंदर की सच्चाइयों का सामना करें और उन पर रोशनी डालें। सूरज का ये सफ़र आपके माली हालात पर भी असरअंदाज होगा, ख़ास तौर पर वो माली ज़राए जो कहीं न कहीं दूसरों से जुड़े हों, जैसे पार्टनरशिप, इन्वेस्टमेंट्स या किसी अनकही विरासत का इम्कान। अगर आपका ताल्लुक शोबा रिसर्च, इन्वेस्टिगेशन, इंश्योरेंस, साइकोलॉजी या हेल्थ साइंसेस से है, तो ये हफ्ता आपके लिए गैर मामूली दरियाफ्तों और कामयाबियों का पेशखैमा बन सकता है। लिहाजा कैप्रिकॉर्नियंस, अब वक्त है अपनी रूहानी आंखें खोलने का, अपनी गहराई को समझने का और ख़ुद को उस नई रोशनी में संवारने का जो कायनात ने ख़ास आपके लिए 22 जुलाई से रोशन की है। और आखिर में, अगर आप अभी तक इस चैनल से जुड़े नहीं हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी ही फल्कियाती रहनुमाई आपको हर हफ्ते और हर महीने मिलती रहे। याद रखिए, ये हफ्ता एक आम वक्त नहीं बल्कि आपकी ज़िंदगी की नई तशरीह का आगाज़ है। इस लम्हे को पहचानिए, अपनाइए और ख़ुद को एक बेहतर, गहरे और रोशन सफ़र पर ले जाइए। बुर्ज जदी वालों, जब हम कहते हैं कि वक्त बदल रहा है तो इसका मतलब महज दिन और तारीख का गुजर जाना नहीं होता, बल्कि फ़लक की गर्दिश, सूरज का तुलू और ग़ुरूब और मौसमों की तब्दीली दरअसल हमारे अंदर भी एक इर्तियाश, एक तब्दीली और एक बलूगत पैदा करते हैं। सूरज की हर हरकत, हर चक्कर, चाहे वो रोज़ाना हो, सालाना हो या दिहाइयों पर मुहित हो, हमारे शऊर, हमारे फ़ैसलों और हमारी शख्सियत पर अपना गहरा असर डालती है। हम रोज़ सूरज के तुलू व ग़ुरूब को देखते हैं, मगर हम में से कम लोग ये समझते हैं कि इन्हीं रोज़मर्रा तग़य्युरात से हमारी अंदरूनी दुनिया भी बदलती है। 360 दिन का एक साल सिर्फ कैलेंडर का हिस्सा नहीं, बल्कि ये 360 मौके होते हैं सीखने के, गिरने और उठने के और ख़ुद को संवारने के। इसी तनाजुर में जब सूरज हर साल आपके 8वें ज़ाविये में दाखिल होता है, जैसे कि इस साल 22 जुलाई को हो रहा है, तो ये महज एक फल्कियाती वाक़या नहीं बल्कि आपकी ज़िंदगी के एक निहायत गहरे और मयारी बाब का आगाज़ होता है। 8वां ज़ाविया तब्दीली, ट्रांसफॉर्मेशन, रीजनरेशन और बातनी ताकत से वाबस्ता है। जब सूरज यहाँ आता है तो गोया आपको दावत दी जाती है कि आप अपनी ज़ात के साए में छुपे पहलुओं का सामना करें, अपने खौफ, अपने वसवसों, अपनी पुरानी तकालीफ और बुरी आदतों को पहचानें, उनसे सीखें और फिर उन्हें पीछे छोड़कर एक बेहतर, ज़्यादा पुख्ता इंसान बन जाएं। ये वक्त कैप्रिकॉर्नियंस के लिए एक जज्बाती सफाई यानी इमोशनल क्लेंजिंग और ज़हनी तज़किया का मौका है। जो कुछ माजी में खोया, जिस पर अफसोस था या जिसने दिल तोड़ा, अब वक्त है कि इन सब को रोशनी में लाकर इनका खात्मा किया जाए।
جو برے رویے، اندرونی غصہ یا خاموش دکھ آپ کی شخصیت کو نقصان پہنچا رہے تھے، انہیں قبول کر کے بہتر بنانے کی کوشش کی جائے۔ اگر آپ ان دنوں خود کو زیادہ حساس محسوس کر رہے ہیں یا بے وجہ پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں تو گھبرائیے نہیں، یہ سورج کی موجودگی کی علامت ہے جو آپ کے اندر کی تہدار شخصیت کو جگا رہا ہے۔ آپ کا دل گہرائی سے محسوس کرے گا، دماغ زیادہ مشاہدہ کرے گا اور روح ایک نئی ویژن کی تلاش میں نکلے گی۔ یہی وقت ہے کہ اگر کوئی کیپریکورنین اپنی شخصیت کو سنوارنا چاہے، خود کو مزید بااعتماد، پرکشش یا ذہنی طور پر مضبوط بنانا چاہے تو یہ وقت اس کے لیے بہترین ہے۔ اگر کوئی عزت یا شہرت چاہتا ہے تو یہ وقت اس کی بنیاد رکھنے والا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ آپ اپنے اندرونی خوفوں اور رکاوٹوں کا سامنا کریں اور اپنی ذات کی گہرائیوں میں جھانک کر وہاں سے نئی طاقت تلاش کریں۔ یاد رکھیں، سورج اب آپ کے وجود کے اس حصے پر روشنی ڈال رہا ہے جو اکثر نظر انداز رہتا ہے، اور یہی وہ روشنی ہے جو آپ کو حقیقی معنوں میں نکھار سکتی ہے۔ تو کیپریکورنینز، اس وقت کو اللہ کی طرف سے ایک نعمت سمجھ کر قبول کیجیے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب زندگی آپ کو خود سے ملاقات کا موقع دے رہی ہے۔ اس سے فائدہ اٹھائیے، اپنی انرجی کو اندر سے صاف کیجیے اور پھر دنیا کے سامنے ایک نئے، باوقار اور مضبوط انسان کے طور پر واپس آئیے۔ اور آخر میں، اگر آپ اس طرح کی رہنمائی مسلسل حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، کیونکہ آنے والے ہفتے بھی آپ کے لیے کئی اہم راز، بیداریاں اور خوشخبریاں لے کر آ رہے ہیں۔ یاد رکھیے، یہ صرف ہفتہ نہیں، ایک اندرونی انقلاب کی شروعات ہے۔ برج جدی والو، جب سورج آپ کے 8ویں زاویے میں آتا ہے تو وہ صرف آپ کے باطن کو نہیں جگاتا بلکہ آپ کی زندگی کے عملی، مادی، معاشرتی اور جذباتی پہلوؤں میں بھی نئی انرجی بھرتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب قدرت آپ کو ہر سمت سے سہارا دیتی ہے، بس شرط یہ ہے کہ آپ خود کو اس انرجی کے ساتھ ہم آہنگ کر لیں۔ اگر آپ ان دنوں اپنے مالی معاملات کو سنبھالنے، قرض اتارنے، بچت یا سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے کامیاب منصوبہ بندی کا دروازہ کھول سکتا ہے۔ جو مالی حکمت عملی آپ پہلے صرف سوچ رہے تھے، اب اس پر عمل ممکن ہو جائے گا، اور کائنات آپ کو اس عمل میں بھرپور سپورٹ کرے گی۔ اگر آپ پر خاندانی ذمہ داریاں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ نہ صرف ان ذمہ داریوں کو نبھائیں بلکہ اپنوں کی توقعات پر بھی پورا اتریں، تو اس وقت آپ کے اندر وہ احساس فرض، سنجیدگی اور وسائل پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو ایک قابل اعتماد فرد بنا دیں گے۔ اسی طرح اگر آپ اپنی زندگی میں آسانی، سہولت اور کچھ نئے وسائل لانا چاہتے ہیں، جیسے کہ کوئی نئی مشین، گھر، گاڑی، موبائل یا کوئی ٹیکنالوجیکل اپ گریڈ، تو یہ وقت آپ کو وہ فیصلے کرنے کی ہمت دے گا جن سے آپ کا معیار زندگی بہتر ہو سکے گا۔ یہ نہ صرف مادی سہولتوں کی طرف ایک قدم ہے بلکہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں سکون اور تسلسل لانے کا موقع بھی ہے۔ طلبہ کے لیے بھی یہ ہفتہ نہایت خاص ہے۔ اگر آپ کوئی نیا مضمون چننا چاہتے ہیں، تعلیمی سمت تبدیل کرنا چاہتے ہیں، کسی مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں یا بیرون ملک پڑھنے کی خواہش رکھتے ہیں، تو یہ وقت ان خواہشات کو عملی جامہ پہنانے کا ہے۔ یہ وقت ذہن کے کھلنے، یکسوئی بڑھنے اور مثبت فیصلے کرنے کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ جو لوگ محبت یا رشتہ داری کے معاملات میں دلچسپی رکھتے ہیں، چاہے وہ کسی نئے تعلق کی بنیاد رکھنا ہو یا کسی پرانے اور کمزور رشتے کو دوبارہ مضبوط بنانا ہو، ان کے لیے بھی یہ وقت نہایت موزوں ہے۔ آپ کے جذبات، الفاظ اور نیت میں وہ نرمی اور سچائی پیدا ہو سکتی ہے جو کسی بھی تعلق کو زندگی دے سکتی ہے۔ یاد رکھیے، یہ وہ وقت ہے جب نظام شمسی کی توانائیاں، خاص طور پر سورج، آپ کے جذبات، ذہانت، صحت، استقامت اور نظم و ضبط کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ گویا کائنات آپ کو ہر پہلو سے ایک نئی ترتیب، ایک نئی طاقت اور ایک نیا موقع دے رہی ہے۔ تو کیپریکورنینز، یہ وقت ہے قدم اٹھانے کا، اعتماد سے آگے بڑھنے کا اور اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا۔ اور اگر آپ یہ سفر مسلسل رہنمائی کے ساتھ طے کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا، کیونکہ آپ کے ستارے مسلسل آپ کو کچھ نہ کچھ نیا سکھا رہے ہیں۔ یہ ہفتہ صرف ایک نیا آغاز نہیں بلکہ زندگی میں بہت سی سمتوں کو بیک وقت بہتر بنانے کا بہترین وقت ہے۔ اسے پہچانیے، اپنائیے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیے۔ کیپریکورنینز، جب میں کہتا ہوں کہ آپ اس وقت اپنی بہترین حالت میں ہیں تو یہ صرف ایک خوش فہمی نہیں بلکہ نجومی حساب، ذاتی مشاہدہ اور وقت کے بار بار آزمائے ہوئے پیٹرن کی روشنی میں ایک حقیقت ہے۔ 2 جولائی سے شروع ہونے والا یہ سیزن، جو 22 اگست تک جاری رہے گا، آپ کے لیے ہر سال ایک مخصوص نعمت اور موقع لے کر آتا ہے۔ اور یہ سال کچھ زیادہ ہی خصوصی ہے۔
میں نے खुद पिछले 25 सालों में कैप्रिकॉर्नियंस को सूरज की 8वीं पोजीशन में बारहा देखा है और हर बार ये वक्त उनकी जिंदगी में कुछ न कुछ नया, गहरा और ताकतवर लेकर आया है, बाज़ औक़ात रूहानी, बाज़ औक़ात मादी और बाज़ औक़ात दोनों मैदानों में। इस बार भी सूरज आपको इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दे रहा है कि आपकी जिंदगी में चलने वाली वो हरकत जो किसी वजह से सुस्त थी, वो जैसे नई रफ्तार पकड़ रही हैं। और अगर हम बात करें मरकरी की रेट्रोग्रेशन की, तो आम तौर पर यह ज़हनी उलझन, फैसलों में ताख़ीर और राब्तों में रुकावट पैदा करता है, मगर इस वक्त वो 8वें ही ज़ाविये में होने के बावजूद आप पर असरअंदाज नहीं हो पाएगा। सूरज इसके असर को बेअसर कर देगा और मरकरी का ये पीछे हटना महज एक साइड इफ़ेक्ट की तरह महसूस होगा, जो आपके एतमाद, नज़्म-ओ-ज़ब्त और जज्बाती इस्तिक़ामत के सामने कुछ नहीं। इसी तरह ज़ुहल, जो आपका रूलिंग प्लैनेट है, वो भी रेट्रोग्रेड है, लेकिन याद रखिए ज़ुहल का रेट्रोग्रेड होना बाज़ औक़ात रूहानी गहराई और अंदरूनी सफाई का ज़रिया बनता है, ना कि परेशानी का सबब। और इस वक्त सूरज की रोशन तवानाई ज़ुहल के असरात को भी मुतवाज़िन कर रही है, इसलिए आप पर इसका मनफी दबाव नहीं पड़ेगा।